उसके बाद हमने कई हज़ार सोलर प्रोजेक्ट्स कर चुके हैं, contributing towards having a cleaner environment. और यही हमारा फोकस है, यही हमारी पार्टी का चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का फोकस है कि हम सोलराइज करें. जैसे मैंने कहा, इस साल हमने 10 अरब रुपए रखे हैं, हम सोलर रूफटॉप्स दे रहे हैं. एक हमारा पुराना प्रोग्राम वर्ल्ड बैंक की एक लोन के साथ चल रहा है जो कि ऑलरेडी रोल्ड आउट है. ये दूसरा प्रोग्राम जो सिंध गवर्नमेंट का है वो भी इन प्रोसेस है. उसके अलावा जैसे मैंने बताया, हमने, मुझे नंबर इस वक्त याद नहीं, 33 या 35 गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं, बड़ी अस्पताल, जेल्स, बड़े इस्टेब्लिशमेंट्स जिनको हमने सोलराइज किया है. और उसके अलावा हम 3 सोलर पार्क्स, 2 कराची के साथ, एक मांझन में, अगेन इन पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप बना रहे हैं, जहाँ पे हम ज़मीन दे रहे हैं और प्राइवेट सेक्टर को इनवाइट कर रहे हैं कि वो आएँ और वहाँ पे सोलर पार्क्स लगाएं ताकि हम लोकली वो डिस्ट्रीब्यूट कर सकें. अनफॉर्चुनेटली जो यहाँ जानते हैं, पता है कि नेशनल ग्रिड में इस वक्त हमसे कोई लेने के लिए तैयार नहीं है बिकॉज ऑफ व्हाट दे से इसके वी गॉट एक्सेस एनर्जी. आई डोंट थिंक वी गॉट एक्सेस एनर्जी. मैं पहले जगह ये कह चुका हूँ, वी गॉट अ वेरी लो कंजम्पशन पर कैपिटा और हमने अपनी कंजम्पशन बढ़ानी है सो दैट हम एनर्जी प्राइसेस को भी नीचे ला सकें और हमने ग्रीन एनर्जी की तरफ जाना है. हम अगर थरपारकर में कोल से एनर्जी पैदा करें तो उसको कॉम्पनसेट करने के लिए हम इस वक्त तक तकरीबन 2000 मेगावाट विंड एनर्जी के जनरेट कर रहे हैं फ्रॉम जमपीर कॉरिडोर. तो हम वी हैव इन माइंड जो इश्यूज हैं और हम उन पे काम कर रहे हैं. हम अभी मैं 1-2 स्टॉल्स विजिट किए थे. हम पानी, अगेन इट इज़ ऑलरेडी वी गॉट अ शॉर्टेज ऑफ वाटर. हमें पानी के लिए हमारी सिंध गवर्नमेंट की इनिशिएटिव्स थी जो हमने वही 10-12 साल पहले शुरू की थी कि हमने नहरों को लाइन करना है, पक्का करना है. और हम पूरे, जब हमने शुरू किया था तो बड़ी एक जो फार्मर्स थे ना उनकी तरफ से आते थे कि पता नहीं हमारा पानी इसके बाद आएगा कि नहीं आएगा. लेकिन इस वक्त हमारी सबसे बड़ी डिमांड जो लोकल फार्मिंग कम्युनिटी से होती है वो कि हमें अपनी नहर लाइन करके दें, इसलिए कि उससे जो उनको पानी ज़्यादा मिला है पहले से लाइनिंग के बाद और वो ज़्यादा एफिशिएंटली यूज़ कर सकते हैं. इसके साथ साथ अच्छी इरिगेशन प्रैक्टिसेस मैंने बाहर देखा था. नेस्ले का आई बिलीव वो ड्रिप इरिगेशन पे काम कर रहे हैं और मैंने उनसे ही पूछा था कि हमने कुछ अर्सा पहले, कुछ सालों पहले ट्राई किया था. हमें प्रॉब्लम ये आ रही थी कि जो इंपोर्ट कर रहे थे, हमारा दरिया सिंध का पानी उसमें सिल्ट कंटेंट ज़्यादा होती है और उसकी वजह से हो ये रहा था कि वो जो नोजल्स हैं वो सारे ब्लॉक हो जाते थे और हमसे लोगों ने लेना छोड़ दिए वो जो हमने बनाए थे. तो हमने कहा कि लेकिन वे फॉरवर्ड इज़ टू कंजर्व वाटर. हमने ये ड्रिप इरिगेशन पे काम करना है और हम इस पे काम करते रहेंगे. बल्कि मुझे कि नेस्ले हमारे साथ इस पे ऑलरेडी काम कर रहा है. हमारे पास कोस्टल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है जो कोस्ट की, हमारे इंडस डेल्टा की प्रिजर्वेशन के लिए काम करता है. हम बहुत बड़े एडवोकेट्स हैं जो सी वाटर इंट्रूजन है और जिसकी वजह से हम अपनी कीमती ज़मीन बिकॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज, समंदर का लेवल बढ़ने से हम अपनी कीमती ज़मीन ज़ाया कर रहे हैं. उसके हम बहुत बड़े प्रोपोनेंट्स हैं कि एक दरियाओं का पानी की कम से कम, हमारा तो ख्याल है और ज़्यादा, लेकिन जो वाटर रिकॉर्ड 91 में हुआ था उसमें ख्याल था 10 मिलियन एकड़ फीट. बाद में वो एक्सपर्ट्स कमेटी ने 8.6 मिलियन एकड़ फीट पानी कहा है कि डाउनस्ट्रीम कोटड़ी जाना चाहिए ताकि डेल्टा आपका ज़िंदा रहे, वहाँ की इकोलॉजी सही हो. अनफॉर्चुनेटली कभी कभी जब फ्लड्स आते हैं तो बहुत ज़्यादा पानी आता है, जब किसी को ज़रूरत नहीं होती तो सब इधर भेज देते हैं. अदरवाइज़ वो डेल्टा हमारा प्यासा रहता है और उसकी वजह से प्रॉब्लम्स हैं. हम उसके लिए भी स्ट्राइव कर रहे हैं कि हमें एडुकेट एलोकेशन मिले फॉर द डेल्टा. उसके अलावा
یہ زمین بچانے کے لیے سندھ گورنمنٹ ایک فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ مل کے فنڈنگ وہاں سے چاہ رہی ہے. ہم کوسٹل ہائی وے بنانا چاہ رہے ہیں تاکہ ہم ڈائک بنائیں ٹو پروٹیکٹ سی واٹر, ٹو پروٹیکٹ our lands from سی واٹر انٹروژن. جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے ابھی کہ ہم اپارٹ فرام مینگرووز پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں فارسٹ ڈیولپمنٹ کے لیے بھی 10,000 ایکڑ کا ایک فارسٹ بلاک کی جو ہم نے کیا ہوا ہم اس کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں کرنا چاہ رہے ہیں. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ یونٹ از ورکنگ آن اٹ. تو ٹو جسٹ سمرائز, حکومت سندھ بالکل اویئر ہے ود دی ڈینجرز دیٹ کلائمیٹ چینج از برنگنگ ٹو اس. یہ کوئی فیوچرسٹک بات نہیں, یہ وہ بات نہیں کہ آپ کی چوائس ہے. پہلے آپ سمجھتے تھے, آج سے 10, 15, 20 سال پہلے سمجھتے تھے کہ یہ کلائمیٹ کی بات وہ کریں صرف جن کے ادروائز کوئی اور پرابلمز نہیں ہے, لیکن اب سب ریئلائز کریں کہ سب سے بڑا پرابلم یہی ہے, اور اگر آپ نے اس کی تیاری نہیں کی تو آپ کی باقی ساری چیزیں پیچھے رہ جائیں گی. The government of Sindh is very conscious of this. ہم نے جیسے بتایا کہ اس پہ ویریس سیکٹرز میں, چاہے وہ پانی کی بچت ہو, چاہے سولرائزیشن ہو, چاہے فارسٹیشن ہو, ان پہ کام کر رہے ہیں. میں یہی چاہوں گا کہ پرائیویٹ سیکٹر بھی ہمارے ساتھ مل کے, اور ہمارا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ یونٹ ہے جو یہ کرتے ہیں, وہ ہمارے ساتھ مل کے کام کرے. میں OICCI کی مینجمنٹ کمیٹی کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے آج مجھے یہاں بلایا, اور میں یہی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اپنے ممبرز سے بھی یہ درخواست کریں جو اپنا CSR لگاتے ہیں, یا میں تو یہ کہوں گا انویسٹمنٹس اپنی انوائرمنٹ کے سیکٹر میں پاکستان میں لگائیں. پاکستان کو سخت ضرورت ہے. ہم جب گئے تھے آفٹر دی 2022 فلڈز, UN نے جنیوا میں کانفرنس کی تھی, تو وہاں پہ ان ساروں کا یہ تھا, ہم گئے تھے آبویسلی دنیا سے مدد مانگنے, لیکن وہاں پہ جو انوائرمنٹ سے مدد ہم اس کی کریں گے جو اپنی مدد خود کرے گا. اور ادھر پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ جتنا دنیا کمٹ کرے گی پاکستان گورنمنٹ اتنا ہی کمٹ کرے گی. اور ہم نے فار ایگزامپل اس ہاؤسنگ پروجیکٹ میں حکومت سندھ نے خود اپنا پیسہ ڈالا ہے, فیڈریشن نے اب پیسہ ڈالا ہے, دیر آئے درست آئے, لیکن ان کی طرف سے بھی پیسہ آیا ہے. تو ہم نے مل کے اس تھریٹ سے مقابلہ کرنا ہے, اور انشاءاللہ تعالی میں نے فلڈز میں دیکھا تھا کہ ہماری قوم بڑی ریزیلینٹ ہے. میں آپ کو فلڈز کا بتاتا ہوں قصہ کہ جب میں ایک چکر پورا مار کے واپس کراچی آیا تھا تو آئی واز فیلنگ ہیلپ لیس. جس مقدار میں, جس تعداد میں وہ فلڈ کا پانی آیا تھا, میں نے کہا کہ ادھر کچھ ہم کر ہی نہیں سکتے. میں 1 یا 2 دن آئی جسٹ سورٹ آف ریکلیکٹڈ مائی سیلف, اور میں نے جب دوسری بار گیا تو مجھے لوگوں نے ہمت دلائی کہ ان ایڈورس کنڈیشنز میں بھی وہ لوگ اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے محنت کر رہے تھے. تو ہم نے کہا کہ نہیں, یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں اس مشکل وقت میں. اور مجھے یہ خوشی ہے کہ ہماری پولیٹیکل پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی سندھ حکومت لوگوں کے ساتھ کھڑی رہی تھی, اینڈ وی سرماؤنٹڈ دیٹ پرابلم. میں ایک بار پھر شکر گزار ہوں OICCI کی مینجمنٹ کمیٹی کا, مجھے ادھر بلایا. I wanted to spend more time here, but unfortunately the day today such a day that I have overcommitted myself and number of events. میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے ادھر بلایا, اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ حکومت سندھ اپنا پورا کردار ادا کرے گی اس تھریٹ کو فیس کرنے کے لیے. اور انشاءاللہ تعالیٰ ٹوگیدر وی the people of Pakistan will overcome these threats which are not our doing. They have been brought on to us, but we have to fight them, and inshallah we will. Thank you very much. Pakistan Zindabad. If I can request Yusuf Saab and Jason and Halim Saab to please present a memento to the Honorable Chief Minister.